बाज़ंतीनी सल्तनत अपनी बुनियाद के वक़्त से ही दौलत, सकाफ़त और फ़ौजी ताकत का तारीख़ी मरकज़ थी। 1025 में बासल दोम के तहत सल्तनत की सरहदें अपने अरूज को पहुँची, जब सल्तनत की सरहदें ईरान, बल्गारिया तक फैल गई थीं और जनूबी इटली पर भी इसका कंट्रोल था, जबकि बहिरा रूम में बहरी कज़ाकी पर काबू पाया गया था। सल्तनत के इस्लामी हमसायों के साथ ताल्लुकात भी मगरबी ईसाइयों के साथ ताल्लुकात जितने ही मुतनाज़ा थे। इटली में नार्मन, शिमाल में पिचिनिंग, सरब और कोमान, और मशरक़ में सल्जूक तुर्क सल्तनत के हरीफ थे, और इन चैलेंजों का मुकाबला करने के लिए शहनशाहों ने कभी कभार अपने दुश्मनों से भी किराए के सिपाही भर्ती किए। इस्लामी दुनिया ने भी 7वीं सदी से अपनी बुनियाद के बाद बड़ी कामयाबियां हासिल कीं और मुस्तकबिल में अहम तब्दीलियां आईं। तुर्कों की पहली लहरें 9वीं सदी से मशरिक़ वस्ता में दाखिल हुईं, जिसने अरब और तुर्क तारीख़ को एक साथ जोड़ा। बाद की तुर्कों की लहरें ख़ास तौर पर 10वीं सदी में सल्जूक तुर्कों का आना मगरबी एशिया में मौजूदा हालात को चैलेंज कर रही थी। ये एक छोटा हुकूमती कबीला था जो ईरान में अपनी किस्मत आजमाने के लिए हिजरत कर गया था। दोस्तों, अगले 20 बरसों में उन्होंने ईरान, इराक़ और मशरिक़ वस्ता के इलाके फ़तह कर लिए। सल्जूक और इनके पैरोकार सुन्नी मुसलमान थे, जिसकी वजह से फ़लस्तीन और शाम में फ़ातिमी खिलाफत के साथ तसादम हुआ। सल्जूक खाना बदोश थे, तुर्की ज़बान बोलते थे और कभी कभार शिरक भी करते थे, जबकि उनके शहरी अरबी बोलने वाले अवाम से मुख्तलिफ थे। ये फ़र्क ताकत की ढांचे को कमज़ोर करता था। जब ये सल्जूकों की सरज़मीन की हुक्मरानी के साथ मिलता था, जो कि सियासी तरजीहात और आज़ाद शहज़ादों के दरमियान मुकाबले पर मबनी था, ना कि जोग्राफियाई तकसीम पर। रोमानोस चहारम डियोजेन्स ने सल्जूकों के छोटे छोटे हमलों को दबाने की कोशिश की, मगर 1071 में मांज़िकर्ट की लड़ाई में उन्हें शिकस्त हुई। ये वो वाहद मौका था जब किसी बाज़ंतीनी शहनशाह को मुस्लिम कमांडर के हाथों कैद किया गया। ये लड़ाई एक संगीन धचका साबित हुई, जो कि सल्जूकों की अहम कामयाबियों की पेशगोई थी, और इसके नतीजे में पहली सलीबी जंग का आगाज़ हुआ। दोस्तों, निकिया और अंताकिया जैसे अहम शहर 1081 और 1086 में खो गए, जो कि मगरब में अपनी तारीख़ी अहमियत की वजह से बहुत मशहूर थे, और बाद में सलेबी अफवाज के ज़रिए दोबारा हासिल किए जाने वाले अहदाफ बन गए। 1092 से जब सल्जूक सल्तनत के मौसर हुक्मरान निज़ामुल मुल्क की वफ़ात हुई, मशरिक़ वस्ता में मौजूदा हालात की हालत बिगड़ गई। इसके फ़ौरन बाद सल्जूक सुल्तान मलक शाह और फ़ातिमी खलीफा अल मुस्तनसर बिल्लाह की वफ़ात हुई। इस्लामी दुनिया अब एक दूसरे से लड़ रही थी और ये बेखबरी की हालत में थी। इसलिए जब पहली सलीबी जंग आई तो ये गैर मुतवक्के हमला साबित हुआ। मलक शाह की वफ़ात के बाद उसके जानशीनों में से एक कलज अरसलान ने अनातोलिया में सल्तनत रोमा के सुल्तान के तौर पर अपनी हुक्मरानी शुरू की, जबकि उसके भाई तोतोश अव्वल ने शाम में इक़्तिदार के लिए एक खाना जंगी शुरू की। जब तोतोश 1095 में कत्ल हुआ तो उसके बेटे रिदवान और दुकाक ने बिलतरतीब हलब और दमिश्क का कंट्रोल संभाल लिया, जिससे शाम मज़ीद तकसीम हो गया और मुख्तलिफ उमरा आपस में मुखालफ हो गए, जिनमें गरबा भी शामिल था, जो कि मौसल का अयातबग था। मिस्र और फ़लस्तीन का बेशतर हिस्सा फ़ातिमियों के कंट्रोल में था। फ़ातिमियों ने 1073 में यरूशलेम को सल्जूकियों से खो दिया था, लेकिन 1098 में आर्तोकैद से शहर को वापस ले लिया, जो कि सल्जूकियों से मुंसलिक एक छोटा तुर्क कबीला था, और सलेबियों के आने से पहले शहर को दोबारा अपने कब्ज़े में ले लिया था। दोस्तों, क्लेरमो की कौंसल के बारे में हम अब जानते हैं। क्लेरमो की कौंसल 1095 में पापा अर्बन दोम की ज़ेर सदारत हुई, जिसमें सलेबी जंग की बुनियाद रखी गई।
बाज़ंतीनी बादशाह अलेक्सिस ने तुर्कों से बचने के लिए पापा अर्बन दोम से मदद की दरख्वास्त की, जिस पर अर्बन ने ईसाइयों के इत्तेहाद की उम्मीद के साथ मदद फराहम करने का वादा किया। जुलाई 1095 में अर्बन ने फ्रांसीसी रहनुमाओं से खिताब किया, जिसमें यूरोप में तशद्दुद की रोकथाम, मशरकी ईसाइयों की मदद और जन्नत के अनामात का वादा किया। अर्बन का मकसद यरूशलेम तक पहुंचना था, जिसे बाद में सलेबी जंग का असल मकसद करार दिया गया। दोस्तों, पीटर द हर्मिट कौन था और पीपल्स क्रूसेड वार कब और क्यों हुई? इसकी वजह क्या थी? फ्रांस के अजीम नवाब और उनकी तरबियत याफ्ता फ़ौजें यरूशलेम की तरफ सफ़र शुरू करने वाली पहली जमात नहीं थी। पोप अर्बन ने पहली सलेबी जंग के आगाज़ के लिए 15 अगस्त 1096 यानी ईद अरूज मरियम का दिन मुकर्रर किया था, लेकिन इससे कुछ महीने पहले ही कुछ खसानों और छोटे नवाबों की गैर मुतवक्का फ़ौजें खुद ही यरूशलेम के सफ़र पर निकल पड़ी। इनकी क़यादत एक बाअसर पादरी पीटर द हर्मिट कर रहे थे। पीटर पोप अर्बन का पैगाम पहुंचाने वालों में से सबसे कामयाब थे और उन्होंने अपने पैरोकारों में ज़बरदस्त जोश व खरोश पैदा कर दिया था। हालांकि शायद उन्हें पोप अर्बन की तरफ से सरकारी तौर पर मुकर्रर नहीं किया गया था। आम तौर पर यह ख्याल किया जाता है कि पीटर के पैरोकार मुकम्मल तौर पर ऐसे किसानों पर मुश्तमिल थे जो ना तरबियत याफ्ता थे और ना ही पढ़े लिखे, और शायद उन्हें यह भी मालूम ना था कि यरूशलेम कहाँ है। लेकिन उन किसानों में बहुत से सिपाही भी शामिल थे, जिनमें वाल्टर सांस ओवरबी थे, जो पीटर के नायब थे और एक अलग फ़ौज की क़यादत करते थे। फ़ौजी नज़्म ज़ब्त की कमी की वजह से पीटर की नोखेज़ फ़ौज ने मसीही इलाके में होते हुए ही मुश्किलात का सामना करना शुरू कर दिया। वाल्टर की फ़ौज ने बलग्राद और ज़ेमून के इलाकों को लूट लिया और कुस्तुनतुनिया तक बग़ैर ज़्यादा मुज़ाहमत के पहुँच गई। दूसरी तरफ पीटर की फ़ौज, जो वाल्टर की फ़ौज से अलग थी, हंगरियों से लड़ पड़ी और शायद बलग्राद पर कब्ज़ा भी किया। निकिया में बाज़ंतीनी गवर्नर ने उनकी मदद करने की कोशिश की, लेकिन पीटर को अपने पैरोकारों पर कम कंट्रोल हासिल था और बाज़ंतीनी फ़ौजियों को उनके हमले रोकने पड़े। पीटर अगस्त में कुस्तुनतुनिया पहुँचे, जहाँ उनकी फ़ौज वाल्टर की फ़ौज से जा मिली, जो पहले ही वहाँ पहुँच चुकी थी, और साथ ही फ्रांस, जर्मनी और इटली से आए मुख्तलिफ सलेबी लश्कर भी उनके साथ शामिल हो गए। बोहेमियन और सैक्सोन फ़ौजों का एक और दस्ता हंगरी से आगे नहीं बढ़ सका और मुंतशिर हो गया। दोस्तों, पीटर और वाल्टर के बेकाबू हजूम ने शहर के बाहर सामान और खाने की तलाश में लूट मार शुरू कर दी, जिसकी वजह से अलेक्सिस ने उन्हें एक हफ्ते बाद बोस्पोरस के पार पहुंचा दिया। एशियाई कोचक में दाखिल होने के बाद सलेबी फ़ौजें तकसीम हो गईं और इलाके में लूट मार करने लगी और निकिया के करीब सल्जूकी इलाके में घुस गईं। तजर्बाकार तुर्कों ने इस ग्रुप के ज़्यादातर लोगों को कत्ल कर दिया। कुछ अतालवी और जर्मन सलेबियों को सितंबर के आखिर में ज़ेरिगोर्डन के मुहासरे में शिकस्त हुई। इसी दौरान वाल्टर और पीटर के पैरोकार, जिनमें से अक्सर जंग में तरबियत याफ्ता नहीं थे, लेकिन उनके साथ तकरीबन 50 नाइट्स थे, मतलब 50 घुड़सवार थे, उन्होंने अक्टूबर 1096 में सेवोटो की जंग में तुर्कों का सामना किया। तुर्क तीरंदाजों ने सलेबी फ़ौज को तबाह कर दिया और वाल्टर भी मारे जाने वालों में शामिल थे। पीटर, जो उस वक़्त कुस्तुनतुनिया में थे, बाद में सलेबियों के दूसरे ग्रुप में शामिल हुए, जिसमें स्वेटो के कुछ ज़िंदा बचने वाले भी शामिल थे। दोस्तों, मुकामी सतह पर पहली सलेबी जंग की तबलीग ने यहूदियों के ख़िलाफ़ हमले को हवा दी। 1095 के आखिर और 1096 के आगाज़ में, जबकि पहली सलेबी जंग का बाज़ाब्ता आगाज़ अभी हुआ नहीं था, फ्रांस और जर्मनी में यहूदी बरादरियों पर हमले शुरू हो गए। मई 1096 में फ्लोनिहिम का एमिको, जिसे कभी कभार गलती से लेंगन का एमिको भी कहा जाता है, ने स्पेयर और वर्म्स में यहूदियों पर हमला किया। दूसरे गैर सरकारी सलेबी, जिनमें डिलिंगन का
ہارٹمین اور فرانس انگلینڈ لوتھزنگیا اور فلیش رضاکار شامل تھے۔ اس نے بھی مائنز میں یہودی برادری کو تباہ کرنے میں امیکو کا ساتھ دیا۔ مائنز میں ایک یہودی عورت نے صلیبیوں کے ہاتھوں اپنے بچوں کے قتل سے بچنے کے لیے خود انہیں قتل کر دیا۔ چیف ربی کالینوموس بن مشولم نے قتل کے خوف سے خودکشی کر لی۔ امیکو کا گروپ کولون کی طرف بڑھا اور دوسرے گروپ ٹرائر میٹرز اور دیگر شہروں میں یہودیوں پر حملہ آور ہوئے۔ پیٹر دی ہرمٹ بھی ممکنہ طور پر یہودیوں کے خلاف تشدد میں ملوث تھے، اور ایک پادری فولکمار کی قیادت میں ایک فوج نے بوہیمیا میں مزید مشرقی علاقوں میں یہودیوں پر حملہ کیا۔ ہنگری کے کولومین کو 1096 میں اپنے ملک سے گزرتی پہلی صلیبی جنگ کی فوجوں کے مسائل کا سامنا کرنا پڑا۔ انہوں نے 2 صلیبی گروہوں کو کچل دیا جو سلطنت میں لوٹ مار کر رہے تھے۔ امیکو کی فوج نے بھی ہنگری میں داخل ہونے کی کوشش کی، لیکن کولومین نے انہیں شکست دے دی، جس کے بعد امیکو کے پیروکار منتشر ہو گئے۔ کچھ بعد میں بڑی صلیبی فوجوں میں شامل ہو گئے، حالانکہ امیکو خود واپس چلے گئے۔ حملہ آوروں کی نیت شاید یہودیوں کو عیسائیت میں تبدیل کرنے کی تھی، حالانکہ وہ ان کے مال و دولت پر بھی قبضہ چاہتے تھے۔ یہودیوں کے خلاف جسمانی تشدد چرچ کے باضابطہ اصولوں کا حصہ نہیں تھا، اور خاص طور پر کولون کے آرچ بشپ نے یہودیوں کو بچانے کی پوری کوشش کی۔ 10 سال پہلے شپیر کے بشپ نے وہاں کے یہودیوں کو ایک محفوظ علاقہ فراہم کیا تھا تاکہ انہیں عیسائی تشدد سے بچایا جا سکے، اور وہاں کے ربیوں کو عدالتی اختیارات بھی دیے تھے، تاہم کچھ نے ان کی حفاظت کے بدلے رقم بھی لی۔ ان حملوں کا مقصد شاید یہ تھا کہ یہودی اور مسلمان دونوں مسیح کے دشمن ہیں، اور ان دشمنوں سے یا تو لڑنا چاہیے یا انہیں عیسائیت سے تبدیل کرنا چاہیے۔ دوستو، کلیرمونٹ سے قسطنطنیہ تک کے سفر کے بارے میں اب ہم جانیں گے۔ 4 اہم صلیبی فوجوں نے مقررہ وقت یعنی اگست 1096 کے آس پاس یورپ چھوڑا اور قسطنطنیہ کی طرف روانہ ہوئے۔ اب اصل میں پہلی صلیبی جنگ شروع ہو چکی تھی۔ کچھ نے مشرقی یورپ اور بلکان سے ہوتے ہوئے قسطنطنیہ کا راستہ اختیار کیا، جبکہ کچھ نے ایڈریاٹک سمندر کو پار کیا۔ ہنگری کے کولومین نے گوڈفرے اور اس کی فوج کو صرف اس وقت اپنے علاقے سے گزرنے کی اجازت دی جب اس کے بھائی بالڈون کو فوج کے اچھے رویے کی ضمانت کے طور پر یرغمال بنایا گیا۔ یہ فوجیں نومبر 1096 سے اپریل 1097 کے دوران قسطنطنیہ کی قدیم رومی دیواروں کے باہر جمع ہو گئیں۔ پہلے ہیگ آف ورمنڈوائس پہنچا، اس کے بعد گوڈفرے، ریمنڈ اور بوہیمنڈ پہنچے۔ دوستو، اب ہم جانیں گے کہ اس فوج کو پورا کرنے کے لیے انہوں نے بھرتی کیسے کی۔ اتنی بڑی مہم کے لیے یورپ بھر میں بھرتی کی گئی۔ صلیبی فوجوں کی تعداد 70,000 سے 80,000 بتائی جاتی ہے، اور کلیرمونٹ کے بعد 3 سال کے دوران مزید لوگ شامل ہوتے گئے۔ ان میں تقریباً 7,000 سے 10,000 گھڑسوار، 35,000 سے 50,000 پیدل فوجی اور غیر جنگجو ملا کر کل 60,000 سے 1,00,000 افراد شامل تھے۔ لیکن اربن کا خطاب پہلے سے اچھی طرح سوچا سمجھا تھا۔ انہوں نے لیپیوئی کے ایڈہیمر اور ٹولوز کے کاؤنٹ ریمنڈ چہارم سے صلیبی جنگ پر بات کی، اور فوراً ہی اس مہم کو جنوبی فرانس کے 2 اہم رہنماؤں کی حمایت مل گئی۔ ایڈہیمر خود کونسل میں موجود تھے اور سب سے پہلے صلیب کا عزم کیا۔ 1095 کے بقیہ عرصے اور 1096 میں اربن نے فرانس بھر میں اپنے پیغام کو پھیلایا اور اپنے بشپوں اور نمائندوں سے کہا کہ وہ فرانس، جرمنی اور اٹلی میں اپنے اپنے علاقوں میں اس پیغام کی تبلیغ کریں۔ تاہم اس خطاب کے جواب میں توقع سے زیادہ لوگ صلیبی جنگ میں شامل ہوئے۔ اربن نے فرانس کے دورے کے دوران کچھ افراد جیسے کہ عورتوں، راہبوں اور بیماروں کو صلیبی جنگ میں شامل ہونے سے روکنے کی کوشش کی، لیکن انہیں روکنا مشکل ثابت ہوا۔ آخر کار زیادہ تر وہ لوگ شامل ہوئے جو گھڑسوار نہیں تھے،
بلکہ کسان تھے جو امیر نہیں تھے اور جن کے پاس لڑائی کی تربیت بھی نہیں تھی۔ انہوں نے جذباتی مذہبی عقیدت کے تحت صلیبی جنگ میں شمولیت اختیار کی۔ تبلیغ کا اختتام عام طور پہ ایک عہد کے ساتھ ہوتا تھا کہ ہر رضاکار مقدس قبر کی زیارت مکمل کرے گا اور انہیں ایک سلیب دی جاتی جو عام طور پر ان کے کپڑوں پر سی دی جاتی۔ صلیبی جنگ کی قیادت فرانس کے کچھ طاقتور نوابوں نے کی جنہوں نے اکثر اپنا سب کچھ چھوڑ دیا۔ مثال کے طور پر نارمنڈی کے رابرٹ نے اپنا علاقہ اپنے بھائی انگلینڈ کے ولیم دوم کو قرض پر دیا اور گاڈفرے نے اپنا کچھ اثاثہ کلیسا کو بیچ دیا یا رہن رکھ دیا۔ صلیبی جنگ میں شمولیت میں خاندانی تعلقات کا کردار تھا کیونکہ اکثر فرانسیسی صلیبی آپس میں دور کے رشتہ دار تھے۔ کچھ معاملات میں ذاتی ترقی بھی ان کے مقاصد میں شامل تھی۔ مثلاً بوہیمنڈ نے مشرق میں اپنے لیے علاقہ حاصل کرنے کی خواہش میں صلیبی جنگ میں شمولیت اختیار کی اور محاصرہ انطاکیہ کے بعد انطاکیہ کے علاقے پر قبضہ کر کے وہاں اپنی حکمرانی قائم کر لی۔ دوستوں، انطاکیہ کیسے فتح ہوا یہ ہم اگلی ویڈیو میں جانیں گے۔ قسطنطنیہ کا سفر۔ صلیبی فوجیں مختلف راستوں سے قسطنطنیہ پہنچی۔ گاڈفرے نے بلقان کے زمینی راستے کا انتخاب کیا۔ ٹولوز کے ریمنڈ نے پروونس والوں کو الیریا کے ساحل سے ہوتے ہوئے سیدھا مشرق کی طرف قسطنطنیہ کی جانب رہنمائی کی۔ بوہیمنڈ اور ٹینکریڈ نے سمندری راستے سے نورمن فوج کو دور دراز تک پہنچایا اور وہاں سے زمینی راستے سے قسطنطنیہ روانہ ہوئے۔ فوجیں قسطنطنیہ میں کم خوراک کے ساتھ پہنچیں اور الیکسس سے مدد کی امید رکھی۔ الیکسس ان پر بھروسہ نہیں کرتا تھا کیونکہ اسے لوگوں کی صلیبی جنگ کے تجربات اور بوہیمنڈ کی سابقہ دشمنی یاد تھی جس نے پہلے بھی بازنطینی علاقے پر حملے کیے تھے۔ اس بار الیکسس زیادہ تیار تھا اور راستے میں کم پرتشدد واقعات پیش آئے۔ صلیبیوں نے شاید الیکسس کو اپنا لیڈر بننے کی توقع رکھی لیکن وہ صرف انہیں جلدی سے ایشیا مائنر منتقل کرنا چاہتا تھا۔ خوراک اور سپلائی کے بدلے الیکسس نے رہنماؤں سے وفاداری کا حلف لیا اور ترکوں سے حاصل کردہ زمین بازنطینی سلطنت کو واپس کرنے کا وعدہ لیا۔ گاڈفرے نے پہلا حلف لیا اور تقریباً تمام دیگر رہنما بھی اس کی پیروی کرنے پر مجبور ہو گئے۔ اگرچہ کچھ جھگڑے بھی ہوئے، ریمنڈ واحد رہنما تھے جنہوں نے حلف لینے سے گریز کیا اور صرف یہ وعدہ کیا کہ وہ سلطنت کو نقصان نہیں پہنچائیں گے۔ الیکسس نے فوجوں کو بوسفورس پار کرنے سے پہلے رہنماؤں کو سلجوق فوجوں سے نمٹنے کے طریقے بتائے۔ صلیبی فوجوں نے 1097 کی پہلی شش ماہی میں ایشیا مائنر عبور کیا جہاں پیٹر ہرمٹ اور اس کی چھوٹی فوج بھی شامل ہو گئی۔ الیکسس نے اپنے 2 جنرلز مانویل بوٹومائس اور ٹیکیوٹوس کو بھی صلیبیوں کی مدد کے لیے بھیجا۔ ان کی مہم کا پہلا مقصد نیقیہ تھا جو کبھی بازنطینی حکمرانی میں تھا لیکن اب سلجوق سلطنت روم کا دارالحکومت تھا۔ وہ اسے دوبارہ بازنطینی سلطنت میں حاصل کرنا چاہتے تھے۔ ارسلان اس وقت وسطی اناطولیہ میں مہم پر تھا اور اس نے صلیبیوں کی طاقت کو کم سمجھا تھا، اس لیے اپنی دولت اور خاندان کو پیچھے چھوڑ دیا تھا۔ صلیبیوں کے 14 مئی 1097 کو پہنچنے پر شہر کا محاصرہ کر لیا گیا۔ نیقیہ اب صلیبیوں کے گھیرے میں تھا۔ جب ارسلان کو اس کی خبر ملی تو وہ نیقیہ واپس آیا اور 10 مئی کو صلیبی فوج پر حملہ کیا لیکن بڑی صلیبی فوج نے اسے پیچھے ہٹا دیا۔ محاصرہ جاری رہا لیکن صلیبیوں کو کامیابی حاصل نہیں ہو رہی تھی کیونکہ وہ شہر کے قریب موجودہ جھیل کو بلاک نہیں کر سکے جس سے شہر کو سپلائی مل رہی تھی۔ الیکسس نے صلیبیوں کے جہازوں کو لکڑی کے لاغز پر کھنچوا کر زمین سے گزارا۔ ترک فوج نے جب جہاز دیکھے تو بلاخر ہتھیار ڈال دیے اور 18 جون کو شہر نے سرنڈر کر دیا۔ فرینکس کچھ ناراض تھے کیونکہ انہیں شہر لوٹنے کی اجازت نہیں ملی لیکن الیکسس نے انہیں مالی انعام دے کر اس ناراضی کو ختم کیا۔ بعد میں کہانیوں میں یونانیوں اور فرینکس کے درمیان کشیدگی کو بڑھا چڑھا کر بیان کیا گیا مگر اس وقت تعاون جاری رہا، جیسا کہ اسٹیفن آف بلواس نے اپنی بیوی کو لکھے خط میں بھی اس کی تصدیق کی۔ نیقیہ کی فتح کو صلیبیوں اور بازنطینیوں کے درمیان قریبی تعاون کی کامیاب مثال سمجھا جاتا ہے۔
डोरिलियम की जंग के बारे में दोस्तों अब हम जानने जा रहे हैं। जून के आखिर में सलेबी फ़ौज ने अनातोलिया के सफ़र का आगाज़ किया। उनके साथ टाटिक्यूस की क़यादत में कुछ बाज़ंतीनी फ़ौजी भी थे और उन्हें अब भी उम्मीद थी कि अलेक्सियस इनकी मदद के लिए एक मुकम्मल बाज़ंतीनी फ़ौज भेजेगा। सलेबी फ़ौज को दो हिस्सों में तकसीम किया गया। एक दस्ता नॉर्मन्स की क़यादत में था और दूसरा फ्रांसीसियों के ज़ेरे क़यादत था। दोनों ग्रुपों ने दोबारा डोरिलियम में मुलाकात की मंसूबाबंदी की, लेकिन 1 जुलाई को फ्रांसीसियों से आगे चलने वाले नॉर्मन्स पर खलज अरसलान ने हमला कर दिया। अरसलान ने निकिया की शिकस्त के बाद एक बड़ी फ़ौज जमा कर ली थी और उसने नॉर्मन्स को तेज़ रफ्तार तीर अंदाज़ों से घेर लिया। नॉर्मन्स ने एक मजबूत दफाई फार्मेशन अपनाई, जिसमें अपने सामान और गैर फौजी अफराद को अपने इर्द गिर्द रखा और फ्रांसीसी ग्रुप से मदद की दरख्वास्त की। जब फ्रांसीसी पहुंचे तो गॉडफ्रे ने तुर्कों की लाइन तोड़ दी और एडमंड ने तुर्कों को पीछे से घेर लिया। तुर्कों ने जो नॉर्मन्स को तबाह करने का इरादा रखते थे और फ्रांसीसियों की तेज़ी से आमद की तवक्का नहीं रखते थे, इस मुश्तरका सलेबी फ़ौज का सामना करने के बजाय पसपाई इख्तियार की। अनातोलिया में सलेबियों का सफ़र इसके बाद बग़ैर किसी मज़ाहमत के जारी रहा, लेकिन ये रास्ता नहायत दुश्वार था क्योंकि अरसलान ने अपनी फ़ौज के पीछे सब कुछ जला दिया था। ये मौसम गर्मा का अरूज था और सलेबी फ़ौज के पास बहुत कम खुराक और पानी था, जिसके नतीजे में बहुत से आदमी और घोड़े मर गए। ईसाई साथी कभी कभार उन्हें खुराक और पैसे देते, लेकिन ज़्यादातर मौक़ों पर सलेबी लूट मार को ही तरजीह देते। मुख्तलिफ रहनुमाओं के दरमियान क़यादत का तनाज़ा बरकरार रहा, लेकिन कोई भी इतना ताकतवर नहीं था कि अकेला कमान संभाल सके, क्योंकि एडमर हमेशा रूहानी रहनुमा के तौर पर तस्लीम किए जाते थे।